अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें, अमीन सुम्मा में। आज जुम्मा है और मेरी तरफ से मेरे तमाम बहन भाइयों को जुम्मा की बहुत बहुत मुबारक हो। तो सोनिया की वीडियो देखी थी और रात को मैं ना बना सकी। ऐसी बातें थी जिनके लिए अभी बात करना ज़रूरी था, क्योंकि कभी भी किसी पर बिना देखे बात नहीं की। जो भी हम देखते हैं, जो ये लोग दिखाते हैं, उसी पे बात की जाती है। अदरवाइज़ अपने तौर पे हम लोगों ने कोई बात नहीं की। आप लोगों को याद होगा जब सोनिया गई थी उधर विज़िट के लिए, तो मैंने आप लोगों को ये बताया था कि वो कहती है कि मैं बेटा भी साथ लेकर गई हूँ, मेरी सास भी साथ है। मैंने इस बात पे यकीन कर लिया था कि ज़ाहिर बात है कि उसकी सास अपने पोते को इसके हवाले बिल्कुल भी नहीं करती है ज़्यादातर, तो वो साथ गई होंगी, क्योंकि इलाके ही ऐसे थे कि इन लोगों को साथ अपने बच्चे को अकेले वो जाने नहीं देती। लेकिन इसके बाद मुझे ये भी पता चला कि बच्चा इसका घर में ही है बेटा, इसकी सास भी घर में है और इसकी नंदे भी घर में। ये दोनों मियाँ बीवी खुद गए थे एक होटल की वहाँ पे प्रमोशन करने के लिए गए थे, क्योंकि ये लोग वो हैं जो किसी भी यूट्यूबर को कुछ करते हुए देखते हैं तो खुद भी कहते हैं कि हम भी करें। ये किसी से कम तो नहीं समझते अपने आप को। सितारा जसीन गई थी और उसने भी किसी होटल की वहाँ पे प्रमोशन की थी और इस मैडम को भी बस यही कुछ करना था। इसके शोहर ने भी पता चला लिया था कि कौन सा ऐसा होटल है जो न्यू है, हम लोग जाके उसकी प्रमोशन करें, क्योंकि ऐसे में ना हवैस भाई बहुत ज़्यादा एक्टिव है। जहाँ कहीं भी होता है ना कोई ऐसा काम, तो वो अपनी बीवी को लेकर फ़ौरन पहुँच जाता है। जैसे कि शोरूम में, जैसे कि इधर भी एक रेस्टोरेंट की प्रमोशन के लिए गया था, उधर भी अपनी बीवी को लेकर गया। आज सोनिया ने अपनी ही बातों को जुटलाया और अपने आप को झूठा साबित किया। जिस तरह से कहा कि मैं अपनी नंदों के लिए कुछ भी लेकर नहीं आई थी और उनकी शॉप से उनको कपड़े लेकर दिए, अपने सास ससुर के लिए ड्राई फ्रूट लेकर आई, तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया कि ये लोग अकेले गए थे और अपने बेटे को भी साथ लेकर नहीं गई थी। आज बेटा आया इधर, लेकिन बेटे को दिखाया भी नहीं गया, क्योंकि लोगों ने काफ़ी ज़्यादा कमेंट किए थे कि सोनिया तुम जैसे अपने घर में बेटे को दिखाती थी इधर भी दिखा सकती थी, लेकिन बेटा होता तो दिखाती ना। आज सोनिया ने कहा है कि मैं अच्छी बात भी करूँ तब भी बुरी बन जाती हूँ, बुरी करूँ तो तब भी बुरी, लेकिन मैंने कभी ऐसी कोई बुरी बात नहीं की। तो सोनिया इन बातों को छोड़ो, अब तुम्हारी नई जगह शादी हुई है, शादीशुदा ज़िंदगी है, तुम्हारा एक बेटा भी है, तो इन बातों में हम पढ़ना नहीं चाहते हैं। किसी की गृहस्थी को ख़राब करना मुसलमान का हक नहीं बनता है। लेकिन अगर ये बातें तुम चैलेंज करके कहती हो तो फिर हम एक एक बात यहाँ पर कह सकते हैं, और विद प्रूफ के अभी भी हमारे चैनल्स पर हमारी वीडियोस में वो बातें हैं, विद प्रूफ के हैं। बुरी बात नहीं कभी की, सारी बातें इधर पड़ी हुई हैं। कोई भी यहाँ पर मियाँ मिठू नहीं बन सकता है अपने तौर पे। दूसरी बात है कि बच्चों के लिए ये खिलौने आ गए हैं। बच्चों की हालत देखी आप, ज़रा बात करते हुए मुजम्मल का गला देखो, उसके गले की ना एक एक नस कैसे उभरती है, कमज़ोरी की वजह से वो नज़र नहीं आते। आज अम्मी साहबा बैठ गई हैं बेटी की वजह से वहाँ पे चावल बनाने के लिए, और ज़ाहिर बात है कि चावलों में गोश्त भी होगा, क्योंकि पहले बेटी ने बोल दिया होगा कि मैं आ रही हूँ, और चिकन भी आ गया होगा। अब ताज़े ताज़े गर्मा गर्म चावल उनके होते हुए बन रहे हैं, लेकिन अपने पोते और पोतियों के लिए दादी को कभी दिल में रहम ना आया, तरस ना आया कि मेरा छोटा जो मुजम्मल है वो कितने ज़्यादा चिकन को पसंद करता है, गोश्त को। तो कभी इन्होंने नहीं सोचा कि बच्चों के लिए बना दें हर रोज़ कद्दू। आज तो मूली की सब्ज़ी बनी हुई है। यकीन माने कोई भी बच्चा ये वाली अगर बोलो ना कि मूली के पराठे या मूली की सब्ज़ी, तो कोई बच्चा भी शौक़ से वो खाए ना। इनके घर में हर वो चीज़ बनती है जो बड़ों के खाने की होती है। बड़ों की जो बच्चों की तो चॉइस के मुताबिक बिल्कुल उनसे पूछा भी नहीं जाता है चॉइस की कि तुम आप लोगों की क्या इस मतलब, तो कभी उनसे हम लोगों ने नहीं सुना कि दादी को पूछते हुए। और इसके बाद ये जो खिलौने लेकर आई हो सोनिया, ये खिलौने 100-200 रुपये के हैं। लोगों ने बोल दिया और उसने ये कहा कि हाँ मैं 200 के लेकर आई हूँ। क्या चीज़ है ये तो कोई 200 का मेरे ख्याल है, तो इनको कोई लेना भी पसंद नहीं करता। ये इस काबिल ही नहीं ये चीज़ें कि इनको ले जाइए। ये फुटबॉल है, ये तो एक बॉल है, बॉल फुटबॉल जो होते हैं ना उनकी प्राइस जाके पूछना, तुम वो इतनी नहीं हो कि तुम वो लेकर आओ उधर से। इन बच्चों के लिए ना कोई खाने की चीज़ें, ये भी ड्राई फ्रूट खा सकते हैं बेचारे। उनको जो लोगों ने कमेंट किए तो अम्मी के लिए लेकर आई हो, वैसे कमेंट के बगैर तुम लेकर नहीं आती हो। कमेंट करेंगे लोग तब भी बच्चों के लिए तुम लेकर आओगी। कोई खाने की चीज़, कोई फ्रूट कभी देखा बच्चों के लिए?
آتے ہوئے ادھر سے، ویسے تو تم سٹی کی ہوگی نا، کیونکہ گاؤں میں بہت زیادہ گرمی ہے، گاؤں میں لائٹ چلی جاتی ہے، ماں سے پوچھ رہی ہے اندھیرے میں آپ لوگ کیسے رہتے ہو. جیسے ساری زندگی سونیا نے نا ادھر ہی شہر میں گزارا کیا، ادھر ہی پیدا ہوئی، ادھر ہی جوان ہوئی، آدھی زندگی گزار کر ادھر شہر میں گئی. ابھی تمہیں پتہ چلا کہ گاؤں کی زندگی کتنی مشکل ہوتی ہے، گاؤں میں کتنی گرمی ہوتی ہے، اور باہر چارپائیاں ڈال کے سوتے ہیں. شہروں میں تو اندر کمرے میں سویا جاتا ہے. واہ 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 سونیا، یہ باتیں کر کے نا تم پہ اگر لوگ باتیں کریں گے تو پھر تمہیں بہت زیادہ آگ لگے گی کہ لوگ مجھ پہ باتیں کیوں کرتے ہیں. تم اسی گاؤں میں پلی بڑی ہو، یہیں پر انجوائے کر کے گئی ہو، اب ادھر جا کے ان لوگوں کے سامنے جب تم اچھی بنتی ہو نا، جب شہری بنتی ہو نا، وہی لوگ تمہیں باتیں سناتے ہوں گے. اور باتیں نہ بھی سنائیں سسرال والے تو لازمی باتیں ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس تو کرتے ہوں گے کہ جمعہ 8 دن نہیں ہوئے اور یہاں پہ میڈم آ کے شہری بن گئی اور ماں باپ ادھر رہتے ہیں اور وہ بیچارے پینڈو بن گئے. کیا بات ہے اس کی، کیا بات ہے. اور پلیز ایک میں تمہیں نا ایک نیک مشورہ دیتی ہوں، جب ویڈیو بناتی ہوں نا پلیز یہ ناک کو چھوڑ دیا کرو، ایک سائڈ پہ اس کو رکھ دیا کرو اور دوپٹے کو پن کر لیا کرو. لیکن یہ بہت زیادہ کنفیوز دکھائی دیتی ہو. کوئی بندہ بھی نہیں یہ کہہ سکتا کہ اتنا عرصہ ہو گیا ہے اس عورت کو سوشل میڈیا پر، لیکن یہ کانفیڈنس جو ہوتا ہے نا وہ تمہیں بالکل بھی نہیں ہے. ہر بات میں ناک میں انگلی ناک پہ رکھی ہوئی ہوتی ہے. اس بات کا یہ ثبوت ہے کہ یہ عورت جو بھی باتیں یہاں پہ کرتی ہے نا وہ جھوٹ بھی ہوتی ہیں. یہ تو بولا ہی نہیں ہے کہ ٹھنڈے علاقوں میں کیوں گئے تھے. یہ ادھر آ کے ابو کو کہہ رہی ہے کہ ہمیں زیادہ گرمی لگ رہی ہے نا، ہم تو ٹھنڈے علاقوں سے گئے. اب جو لوگ یورپ میں جب وہ پاکستان آتے ہیں اور پاکستان کی اسی گرمی میں وہ رہ کر جاتے ہیں، انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ کیسے آپ لوگ گزارا کرتے ہو. ادھر تو جہاں سے ہم لوگ آئے جس کنٹری سے، وہاں تو لائٹ بھی آف نہیں ہوتی ہے، 24 گھنٹے لائٹ ہوتی ہے، گیس ہوتا ہے، ہر چیز سہولت کی ہے. تو آپ لوگ یہاں پہ کیسے گزارا کرتے ہو؟ بلکہ وہ مزے سے ادھر رہ کے جاتے ہیں، وہ شکر کرتے ہیں کہ ہم لوگ گرمی میں ادھر آئے، کیونکہ وہاں پہ ٹھنڈے علاقوں میں رہ کے نا تو وہ لوگ بہت زیادہ تنگ ہو جاتے ہیں. لیکن پہلے دیکھیے جو ولیج میں رہ کر گئی ہے اور اتنی زیادہ نخرے کر رہی ہے، کیا بچوں کے لیے آ گیا چیز، 2 روپے کی چیزیں آ گئی ہیں اور تم نے یہاں پر آ کے بہت ہی زیادہ شوخیاں ماری ہو کہ میں اتنے میں لے کر آئی ہوں. ان بچوں بیچاروں کا کوئی بھی نہیں ہے، صرف اور صرف پیسے کی خاطر بچے رکھے. تم نے جی بھر کر ان بچوں کا استعمال کیا، تمہارا چینل گرو ان بچوں کی وجہ سے ہوا. آج وہ چینل اٹھا کے اور ان بچوں کو کہتی ہے واہ جی واہ چاول بن رہے ہیں بابی، واہ جی واہ، ان لوگوں کا یہ تکیہ کلام ہے، واہ جی واہ. اور پوچھنا ہاں ایسا ہی ہے نا، کتنی بری بات ہے. ان لوگوں کو اگر ایسی باتیں کہی جائے تو یہ لوگ بولتے ہیں کہ لوگ جیلسی کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں، یہ لوگ سننے سے جیلس ہوتے ہیں، یہ لوگ کسی کو دیکھنا پسند نہیں کرتے ہیں. لیکن در حقیقت آپ خود کیا ہو. اور ویسے بھی اس نے جو بچے کا نا جینڈر وہ بھی ریویل کر دیا اور بول دیا کہ یہ بیٹا ہوگا. ابھی سے اس نے بتا دیا کیونکہ یہ نہیں چاہتے کہ کوئی اس سے پہلے بات کرے. اگر یہ ادھر نہ بھی ہوئی تو ہو سکتا ہے انہوں نے بتا دینا ہے کبھی، تو اس نے پہلے کر دیا ہے کیونکہ سونیا تو سونیا ہے. اب بھابھی کے لیے بھی لے آتی، لہذا سے فروٹ لے آتی کہ بھابھی یہ آپ کا 1 ہفتے کا فروٹ ہے اور اس کے بعد آپ نے کرنا ہے کہ پھر بولنا ہے میں کسی کو بھجوا دوں گی کہہ کر آپ کو دے، یا بچوں کے لیے میں کہہ دوں گی بچوں کے لیے بھجوا دوں گی، یا بچوں کے لیے آتی ہوئی کوئی اور چیز لے آئے. افسوس آپ لوگوں پہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں نے بچے صرف پیسے کی وجہ سے رکھے ہوئے ہیں. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.